Reaction TV audio. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं रिएक्शन टीवी उर्दू के ज़रिए मैं कुछ ऑडियो पेश कर रही हूँ और तमाम मेरे हीरा ग्रुप के मेरे फैमिली मेम्बर्स, तमाम मेरे भाई बहन, तमाम मेरे बच्चे लोग, आप सभी को और रिएक्शन टीवी वाले को मेरे सफ़िया शेख की जानिब से सलाम अर्ज़ करती हूँ। आज की ऑडियो भरने की वजह ये है कि मिश्रा जी एक गैर मुस्लिम होके उन्हें इतना बड़ा काम करे, एक दिन का धरना क्यों नहीं करे, 24 घंटे का धरना क्यों करे। तो हमें उनका हौसला बढ़ाना है, मिश्रा जी का हौसला बढ़ाना है। ये कदम तो हमारे ग्रुप में से किसी ने आगे नहीं करा। हाँ, और वो जो है मिश्रा जी पे उंगली उठा रहे, वो लोग खुद नहीं चाहते कि नवेरा आपा बाहर आए। और उन लोग को ये नहीं कि भाई 3 लाख इन्वेस्टर उनके पीछे, उनकी फैमिली मिला के 20 से 25 लाख होते हैं। आज वो कितनी परेशानी हाल में है, कितनी तकलीफ़ों में है, कितने बच्चों का एडमिशन नहीं हुआ, कितने बच्चों की फ़ीस नहीं भरे गई, स्कूल से निकाल दिए। हाँ, कितनों की शादी की तारीख पकड़ के शादी टूट गई है, कितने लोग दवा को परेशान है, दवा नहीं है उनके पास, बीमार पड़े हैं। आज ऐसी हालत हमारे मुसलमानों की चल रही है। किसके ज़रिए? ये कुत्ते लोग के ज़रिए, असदुद्दीन ओवैसी के, शहबाज के और वो झिंगुर के, शैतान के और झिंगुर के ज़रिए। हाँ, आज इतना वो बेचारा एक धरना डाले, एक दिन का धरना डाले, उसके ऊपर भी यही वीरा रोड का झिंगुर उंगली उठा रहा। हाँ, बोले वो 8 बजे नहीं बैठा था, वो 10 बजे बैठा। अरे तू जैसा झूठा है तो दूसरे को समझता। और वो मिश्रा जी को बोलता है झिंगुर कि मिश्रा जी शर्म करो, शर्म करो। अरे वो शर्मदार आदमी है, गैरतमंद आदमी है, तू शर्म कर पहला। झिंगुर से बोलती हूँ तू शर्म कर, तेरे को शर्म नहीं आती है, तू बेशर्म के जैसा मुंह उठा के ऑडियो भरने को, वीडियो भरने को बैठ जाता। मिश्रा जी है ना, अपना काम कर रहे, करने दे, पूरे इन्वेस्टर उनके तरफ से। और जो मिश्रा जी का साथ नहीं देता ना, तो कोई उनके खिलाफ बोलो भी मत। आज जो मिश्रा जी ने काम करे ना, हमारे ग्रुप में से किसी ने नहीं करा। हमारे इतने इन्वेस्टर है जो बड़ी बड़ी बातें करते ग्रुपों में आके। हाँ, अभी हैदराबाद से भी बहुत से लोग को जलन हो गई कि मिश्रा जी धरना पे कैसा बैठे। अरे वो उनकी मर्जी है। वो जब नवेरा आपा को बहन बोले हैं तो बहन का, भाई का फ़र्ज़ अदा करे उसने। इतनी बड़ी अपनी दिवाली छोड़ के, हम अपना ईद छोड़ के, रमज़ान ईद छोड़ के किसके इधर जाके धरना देंगे। हाँ, आज वो दिल्ली अपने घर से 1500 किलोमीटर दूर जाके 24 घंटे भूखे प्यासे रह के धरना दिए। और वो धरना दिए तो उनका हौसला बढ़ाने का तो ये कुत्ता, ये जो है ना मीरा रोड का झिंगुर, और उनकी मजाक उड़ा रहा। हाँ, ऐसी आवाज़ निकाल रहा कि वो वहाँ ठंडी भी बहुत है। हाँ, तो उनके आवाज़ बैठ गई, उनके होठ सूख रहे थे, हम देख रहे थे हर वीडियो में। हाँ, पूरा उनके होठ सूख रहे थे। अरे भाई, जिसको अगर उनको हौसला नहीं बढ़ाना है तो उनको उंगली भी मत उठाओ। और मिश्रा जी ने जो काम करे, हम लोग मिश्रा जी को सलॉट करते हैं। मैं सलाम करती हूँ मिश्रा जी को, समझे। ये चाहते हैं चंद लोग कि आपा बाहर नहीं आए, अगर आपा बाहर आएंगी तो फिर उन लोग की रोजी रोटी बंद हो जाएंगी ना। मगर यहाँ हम लोग भूखे मरे तो मरने दो, हम लोग इन्वेस्टर। हाँ, और मंसूर भाई जो बोलते हैं ना जेल आंदोलन करने का, ये सही है। अगर पूरे इन्वेस्टर, हर मुल्क के इन्वेस्टर जिसके पैसे लगे हुए, अगर एक होंगे सब मिल के नवेरा आपा को छुड़ाने को, तो कोर्ट में भी केस रहेगा। तो मत करो आंदोलन बोल के हमारे को फ़ोन आते हैं हैदराबाद से, लेकिन अभी हमको किसी का सुनना नहीं है। अभी जो करना है, क्यों कि यहाँ भी तारीख पे तारीख मिल रही। हाँ, अभी मालूम पड़ा, कोई बोलता हाई कोर्ट का जज बदली हुआ, कोई बोलता सेशन कोर्ट का, निमरा टीम वाला बोलता सेशन कोर्ट का जज बदली हुआ। तो भाई आखिर ये चल रहा क्या है? हम लोग हक की आवाज़ उठाते हैं तो बोलते ये लोग दलाल है। तमन्ना मैडम के साथ में ऑडियो वीडियो भरते खड़े रहते तो इन लोग को पैसे मिलते, बोलने वाले ऐसे बोलते। हाँ, तो मैं ये रिएक्शन टीवी के माध्यम से मैं ये ऑडियो भर रही हूँ, आप मेरा रिएक्शन टीवी में डाल दीजिए। हाँ, और आपको भी मेरा बहुत बहुत शुक्रिया और सलाम अर्ज़ करती हूँ। और तमाम मेरे हीरा फैमिली के लोग हैं जो परेशान हाल में हैं, हम भी परेशान हैं। बस अल्लाह से दुआ करो कि हमारा मसला जल्द से जल्द हल हो जाए, नवेरा आपा बाहर आ जाए। नवेरा आपा बाहर आएंगी तो सब मसले हल होंगे। जब तक नवेरा आपा बाहर नहीं आएंगी तो हम लोग ऐसे ही परेशान होते रहेंगे, समझे। और मैं इससे ज़्यादा क्या बोलूँ। ये जो झूठे लोग हैं ना, जो शुरुआत से झूठ बात करे हैं, तो वो लोग दूसरे को झूठे समझ रहे। मिश्रा जी ने जो वादा किए थे वीडियो में कि मैं दिवाली नहीं मनाऊंगा, जो मेरी बहन नवेरा आपा मेरी बहन है वो जब जेल में है तो ये साल मैं दिवाली नहीं मनाऊंगा।
تو دیوالی نہیں بنائے اور وہ جا کے جنتر منتر پہ بیٹھ گئے. ہاں ان کو کون بولتے تو بھائی ان کی دل کی مرضی ہے, وہ اپنے دل کے مالک ہے. کوئی بولے گا تو وہ بیٹھیں گے, نہیں تو نہیں بیٹھیں گے. ہمارا بھی اختیار ہے, ہمارے بھی ہمت ہے تو جاؤ بیٹھو. اس میں ہمت ہونا چاہیے, ہمت آگے ہی. اور وہ مشرا جی ایک زبان کے آدمی ہے, جو انہیں وعدہ کرے وہ وعدہ نبھائے, سمجھے. اور جو بھی میرے جو چائنا جو گروپ چلاتا ہے تو بھائی لو آپ لوگ اپنا گروپ چلاؤ, مگر کسی پہ انگلی مت اٹھاؤ, سمجھے. سب مشرا جی کو لائک کرتے ہیں, سب ان کو اچھے کمنٹ دیتے ہیں, آپ کو بھی کمنٹ دیتے ہیں. جو مشرا جی کے اوپر انگلی اٹھا رہے, یہ کام ہم کو کرنا تھا, ہم بہت پہلے کرتے تھے. تو کرنا تھا بھائی جی, جس کو اگر تکلیف ہے مشرا جی سے تو آپ لوگ کر کے بتانا تھا, تو ہم سمجھیں گے ہاں بھائی چلو کچھ کام ہوا. ایک سال ہو کے دوسرا سال لگا, نویرا آپا کو 15 تاریخ کو 1 سال ہوا اریسٹ ہو کے. کیا کریں ہم لوگ نے کچھ نہیں کرے, ویڈیو آڈیو کرتے رہے. اور ابھی کیا کریں گے, ہم ویڈیو آڈیو ہی بھریں گے. کیونکہ ایسے منافقوں کا جواب دینے کے لیے تو ہمارے کو یہ چاہیے ویڈیو آڈیو, سمجھے. اور جتنے بھی ہمارے ہیرا فیملی کے لوگ ہیں, جتنے بھی انویسٹر ہیں, آپ لوگ پینک مت ہو جائیے اللہ کے واسطے. ہاں ہم کو تو کسی کی بات پہ دھیان دیتے نہیں, جو سچی بات ہے ہم اس کے اوپر دھیان دیتے. ایسے جھوٹے ویات باتوں پہ ہم دھیان دیتے نہیں ہیں, سمجھے. وہ میرا روڈ کا جھنگور تو سرے سے جھوٹ بات کرتا اور دوسرے کو شرم سکھاتا, خود تو دیکھو کتنا بے شرم ہے. اور کیا بولتا ممرا میں بولے کون لطیف بھائی, عبد الطیف بھائی اس کو بلائے تھے دعوت دے کے, وہ الیکشن کے ٹائم پہ آ جاؤ, لیکن میں گیا نہیں. بولے وہاں سب بولے ہیرا گولڈ کے ممبر ہے, کسی کو میں 2-4 ہاتھ رکھ کے دے دوں گا. ارے جھنگور تو اتنا پھٹو چن ہے کہ اپنے گھر سے تو نکلتا نہیں جلدی. میرا روڈ میں دن میں کبھی دکھتا نہیں, میں تو آتے رہتی میرا روڈ, آج تک تو نظر نہیں آیا. ہاں رات میں چوروں کے جیسا نکلتا, تو کیا جائے گا 2-4 چوہے کے جیسا بل میں گھس کے بیٹھتا. ہاں چوہے لوگ باہر نکلیں گے تو بلی کھا جائیں گی, وہ ڈر کے مارے نکلتا نہیں. تو 2-4 ہاتھ کس کو دے گا, چھوڑیں گے سامنے والے تیرے کو. ارے یہ بولنا جانے سے تیری پٹری پہلا. ہاں پرسوں لے کے وہ دھرنے پہ بیٹھے تو پروڈکٹ بتا رہا کھانے پینے کے, ارے شرم کرنا. ہاں اپاس رکھا, 10 بجے بیٹھا, 10:30 بجے بیٹھا. یہ پبلک کو تو پینک کر رہا ہے, کیوں کہ سب ان کے واہ واہ کر رہے مشرا جی کے. واہ واہ کرنے کے واہ واہ اس لیے کرے کہ انہیں کرے ہے جو کام کرے نا بہت بہادری کا کرے. 24 گھنٹہ بھی وہ لوگ بھوکا پیاسا کوئی رہیں گا کیا. ہاں یہاں تو رمضان کے روزے رکھتے تو ان لوگ کی حالت آدھی ہو جاتی. ہاں اور اتنی کڑک ٹھنڈی میں بیچارے وہاں بیٹھے رات بھر. ان کا حوصلہ بڑھانے کا تو ان کے اوپر انگلی اٹھا رہے. اور جو بھی نویرا شیخ آپا کو جو چاہنے والے ہیں, جو چاہتے ہیں نویرا آپا باہر آ جاوے, ہماری عالمہ ڈاکٹر نویرا شیخ باہر آ جاوے, تو بھائی ہمارے کو کچھ کرنا ہے. اور یہ اینٹی والوں سے اور یہ آئرے گرے نتو خیروں سے ہم کو ڈرنا نہیں ہے, سمجھے نا. میں بولتی ہوں تو کڑوا بولتی ہوں, دوگلی بات نہیں کرتی اور دوگلے پلیٹ فارم پہ نہیں جاتی. میں ایک ہی پلیٹ فارم پہ ہوں میں. ہاں ہمارے لیگل ٹیم بھی اچھا کام کر رہی ہے. ابھی دیکھو جج بدلی کریں گے تو ابھی لیگل ٹیم کیا کر سکتی, کچھ نہیں کر سکتی. ہاں اور حیدرآباد کی بھی لیگل ٹیم سے میں یہ گزارش کرتی ہوں کہ جو تلنگانہ اور آندھرا کا جو آیا ہے, تو 30 تاریخ سے پہلے آپ اپنا سب ڈال دو پٹیشن, سمجھے. ابھی اور دیر مت کرو, بہت ہو گیا, بہت ہم لوگوں نے جھیل لیے. نہیں تو تھوڑے دن میں یہ ہوئے نا کہ لوگ ہے نا کٹ کے مر کے خودکشی کر کے مریں گے. حالات ایسے بدتر ہو گئی ہے, سمجھے نا. ایسی حالت بدتر ہو گئی ہے کہ ہم بتا نہیں سکتے, سمجھے. آڈیو بہت بڑا ہو جا رہا ہے. اور جتنے بھی میرے تمام انویسٹر ہیں, جتنے بھی میرے کسٹمر بھائی بہن ہیں, میرے بچے لوگ ہیں, آپ سبھی کو میں سلام عرض کرتی ہوں اور الیکشن ٹی وی والے کا شکر ادا کرتی ہوں. اللہ حافظ.